सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63 से मुतालिक फैसला कलअदम करार दे दिया। 5 रुकनी बेंच की जानिब से मुत्तफ़िक़ा फैसला सुनाया गया। अदालत ने नज़रसानी की दरख्वास्त मंजूर करते हुए मुख्तसर फैसला सुनाया। फैसले की तफसीली वजूहात बाद में जारी की जाएंगी। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून बैरिस्टर अली जफर साहब। बैरिस्टर साहब, बहुत शुक्रिया सर ARY को आपने अपना कीमती वक्त दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63 से मुतालिक फैसला कलअदम करार दे दिया है। सर, क्या कहेंगे इस फैसले पे आप? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये तो मतलब पूरी कौम को पता था कि फैसला क्या आने लगा है, लेकिन जो इशू है वो उससे बहुत बढ़ के है। इशू ये है कि ये जो बेंच था, जिस बेंच ने ये फैसला किया आज का, हमारे मुताबिक ये बेंच की तश्कील चूँकि कानून के मुताबिक नहीं थी, इसलिए ये बेंच गैर कानूनी है। और इस बेंच का जो फैसला है वो तब तक नहीं माना जा सकता जब तक इस बेंच की तश्कील के ऊपर जो फैसला आना है वो ना आ जाए। और उसके लिए हमने पिटिशन दायर कर दी हुई है। आप पता नहीं इतना है इसकी कि नहीं, लेकिन हमने इसकी जो बेंच की तश्कील है उसकी पिटिशन फाइल कर दी हुई है और वो अब एक अलग बेंच के पास, लार्जर बेंच के पास वो लगनी है। और वो जब लगेगी, उसका फैसला होगा, उसमें जो फैसला होगा कि ये बेंच दुरुस्त नहीं, उसके बाद हम इसको मानेंगे, उससे पहले नहीं। तो बैरिस्टर साहब, आपने आज बतौर वकील बानी PTI बाइकॉट क्यों किया? बतौर अदालती मुआवन तो आज आप इस समात में रहे। नहीं, देखिए, हमारा प्रिंसिपल स्टैंड वही है। हमने 2 दिन से बहस कर रहे हैं, हम बार बार यही कह रहे हैं, चाहे आप एज PTI करें, एज वकील करें, सवालों के जवाब देना हमारा फर्ज है। और मैं कल परसों का जवाब दे रहा हूँ सवालों का, लेकिन हमारा मौक़िफ़ बार बार यही है अदालत को बताना, बेंच को, कि आपकी जो तश्कील है, आपकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जिस तरह आप बने वो दुरुस्त नहीं। आप ये फैसला नहीं कर सकते, रुक जाएं। खुदारा उसको 18 जो 19 जजेस हैं हमारे, पूरा सुप्रीम कोर्ट है, उसको दें फैसला करने के लिए। वो फैसला करें और ये चीज़ें सॉल्व करें। तो उसके बाद ये जब उनके सवालात के जवाब दे दिए तो मैं फिर उसी तरह, जिस तरह हमारा मौक़िफ़ है कि हम प्रोसीडिंग्स बाइकॉट कर रहे हैं, मैं बाइकॉट करके निकल आया। ये बड़ा वाज़ेह हमारा मौक़िफ़ है जो मैं पेश करता रहा। जिस तरह इमरान खान साहब ने कहा था कल मेरी मीटिंग के बाद कि आपने ये वाले पॉइंट्स बताने हैं, ज़रूर बताने हैं, तो चूँकि मैं उनका वकील हूँ, वो पॉइंट्स बताने पड़े और बताए मैंने। और उन्होंने कहा, ये भी बताया कि ये जो 25 अक्टूबर को जो आज बिलावल साहब का जो स्टेटमेंट सुबह पढ़ा था हमने, वो कल शाम को उन्होंने दिया था कि हम 25 अक्टूबर से पहले चाहते हैं। तो मैंने बताया कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रैक्टिकल से उसका ताल्लुक है इस प्रोसीडिंग का। तो ये बहरहाल ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन अब मेन चीज़ यही है कि क्या ये बेंच दुरुस्त था या नहीं। उसका फैसला जब होगा तब ये आज के रिव्यू के फैसले पे अमल दरामद हो सकता है। तो बैरिस्टर साहब, बतौर माहिर कानून आप समझते हैं इस केस में मजीद गुंजाइश है? आप अदालत से रुजू करेंगे? कर दिया है ऑलरेडी हमने। ठीक है। अच्छा बैरिस्टर साहब, कर दी है जी, दूसरा अगर इस केस के हवाले से बात की जाए और आज के फैसले के हवाले से बात की जाए तो आप इसकी टाइमिंग पर क्या कमेंट करेंगे? दूसरा, इसकी लीगल इम्प्लीकेशंस के हवाले से अगर आप कुछ कह सकें तो। देखिए जी, टाइमिंग तो यकीनी तौर पे बड़ी गलत टाइमिंग है, क्योंकि जिस तरह हुकूमत के, CMLN के, पीपल्स पार्टी के लीडर बार बार कह रहे हैं कि हमें ये 25 अक्टूबर से पहले चाहिए, टाइमिंग के लिए बड़ी ज़रूरी है कि अमेंडमेंट हो। तो उस लिहाज से ये एकदम इस केस का लगना, एक बेंच के सामने लगना, फिर बेंच का फैसला होना, ये इससे अफवाहें तो बहुत सारी फैल रही हैं। और फिर ये हकीकत होना कि बेंच जो है उसको कॉन्स्टिट्यूशन भी उसकी दुरुस्त नहीं हो। एक कमेटी मेंबर जो है जैसे नसरुल अली शाह साहब, वो बैठे ना कमेटी का फैसला करने और बेंच 2 मेंबर्स बना दें। फिर जो ऑथर जज हैं वो बेंच पे बैठे ही ना, उसके बगैर ही बेंच नया बन जाए और वो चलता रहे। सारी मामला देखते हुए और स्टेटमेंट्स देखते हुए तो तफ्तीश तो होती है। अब आपका पॉइंट ये है, सवाल ये है कि इसके बाद होगा क्या। नज़र आता है कि अगर हुकूमत के पास नंबर आ गए आईनी अमेंडमेंट करने के लिए, जो नहीं है इस वक्त, तो फिर वो कॉल करेंगे नेशनल असेंबली और सेनेट। लेकिन इसके
کیونکہ یہ ججمنٹ آ گئی ہے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے پہ جا رہے ہیں یا اس کو سمجھے جو ہم نہیں سمجھتے امپلیمنٹ کرنا کہ غیر قانونی ہے، لیکن اگر اس کو امپلیمنٹ کرنے پہ جائے گی حکومت تو پھر وہ ہاؤس ٹریڈنگ شروع کرے گی یا کوشش کرے گی کہ ہمارے لوگ توڑے پیسوں سے، فورس سے، طاقت سے، اور نمبرز کرنے کی کوشش کرے گی. لیکن اس میں بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ناکام رہیں گے، کیونکہ JUI مولانا صاحب نے بڑا واضح طور پہ لے لیا ہوا ہے. اس کے علاوہ بھی ہمارے لوگ بھی محفوظ ہیں، ان میں کوئی ایسی نہ سینیٹرز میں نہ MNAs میں کوئی ایسی ہمیں نظر آتی ہے بات. بالکل لوئل ہیں اور وہ ہارس ٹریڈنگ میں ملوث نہیں ہوں گے. ٹھیک. اچھا بیرسٹر صاحب، آج آپ کا جو بنیادی اعتراض تھا وہ بینچ کے حوالے سے تھا. ابھی تھوڑی دیر قبل احسن بھون صاحب ARY سے گفتگو کر رہے تھے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے کے بعد آئین کو جو ری رائٹ کرنے کا تاثر تھا وہ زائل ہو گیا ہے. ایز اے لا ایکسپرٹ آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں، آج میں نے جب عدالت نے سوالات پوچھے تھے تو میں نے اس کے جواب میں یہ کہا تھا عدالت کو بھی کہ یہ ری رائٹنگ نہیں ہے. آپ کو میں ایک بڑا سمپل اگزامپل دیتا ہوں کہ ہمارا ایک آرٹیکل ہے جو آرٹیکل 17 ہے. آرٹیکل 17 یہ کہتا ہے کہ ہر سیاسی جماعت بن سکتی ہے. وہ صرف اتنی بات کرتا ہے کہ ہر سیاسی جماعت بن سکتی ہے، لیکن اس کی تشریح پچھلے 40 سال میں جس طرح سپریم کورٹ نے کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف بننے کا تو لکھا، الفاظ تو صرف دیکھا ہے کہ سیاسی جماعت بن سکتی ہے، لیکن سیاسی جماعت کے ساتھ جتنی بھی منسلک چیزیں ہیں، مثلا الیکشن لڑنا، کیمپین کرنا، تقریریں کرنا، حکومت بنانا، یہ ساری چیزیں ہم سمجھتے ہیں کہ آرٹیکل 17 میں موجود ہیں. یعنی کہ عدالت نے اس کو آرٹیکل 17 کی جو فنڈامنٹل رائٹ ہے، بنیادی حق کو، اس کی تشریح کی، اس میں کوئی اوور رائٹنگ یا رائٹ نہیں کی. تو اگر وہ چیز رائٹنگ نہیں ہے تو یہ اس کیس میں بھی آرٹیکل 17 کا انہوں نے کہا کہ ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ ڈائریکٹ کر سکے اپنے لوگوں کو، اپنے جو ہمارے MNAs اور سینیٹرز ہیں ان کو، کہ آپ نے کس طرح ووٹ کرنا ہے، اور اگر وہ ووٹ اس کے خلاف ہوگا تو یہ پارٹی کا حق ہے کہ ووٹ نہ کاؤنٹ ہو. تو یہ کہنا کہ رائٹنگ اوور رائٹنگ ہے یا رائٹ تھنک کیا ہے یا ریڈنگ کیا ہے، یہ بالکل درست بات نہیں ہے. کوئی آرٹیکل 17 اٹھا لیں، آپ دوسرے آرٹیکل اٹھا لیں، جتنے بنیادی حقوق ہیں پوری دنیا میں ان کو تشریح کر کے ان کو بڑھایا گیا ہے، ان کو وسیع کیا گیا ہے اپنے وقت کے تقاضوں کو دیکھتے ہوئے. ٹھیک. تو بیرسٹر صاحب، رکن پارلیمنٹ کا ووٹ آج کے بعد شمار تو ہوگا اس فیصلے کے بعد، لیکن کیا وہ رکن پارلیمنٹ اہل ہوگا یا نا اہل، اس بات کا تعین بھی آج ہو گیا ہے؟ وہ تو آرٹیکل 63A میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی ووٹ کر دیتا ہے تو پھر وہ ڈی سیٹ کیا جا سکتا ہے اس کو، لیکن ڈسکوالیفائی نہیں کیا جا سکتا، یعنی نااہل نہیں قرار دیا جا سکتا، لیکن ان کو اپنی سیٹ سے فارغ کیا جا سکتا ہے. وہ بعد میں دوبارہ الیکشن لڑ کے آ سکتے ہیں. اسی چیز کو روکنے کے لیے نیچے یہ ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کے لیے کہا گیا تھا کہ ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے، کیونکہ اگر ووٹ کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے ہارس ٹریڈنگ کا. یہ تھا فلاسفی یا جورسپروڈنس ہماری اس ججمنٹ کی، جس کو آج ایک غیر قانونی بینچ نے ڈسمس کر دیا.